हैदराबाद पार्लिमानी हल्के के जायजा इजलास के दौरान कांग्रेस के दो रहनुमा आपस में उलझ पड़े। ज़रा ने बताया कि हैदराबाद पार्लिमानी हल्के में पार्टी की कारकर्दगी और मुस्तकबिल की हिकमत अमली तय करने के लिए गांधी भवन में एक अहम इजलास मुनक्किद किया गया था, लेकिन इजलास का आगाज होते ही प्रोटोकॉल के मामले पर तल्ख कलामी शुरू हुई और ये तल्ख कलामी उस वक्त शिद्दत इख्तियार कर गई जब कांग्रेस लीडर फिरोज खान और उस्मान बिन मोहम्मद अल हाजरी के दरमियान बहस व तकरार शुरू हुई और देखते ही देखते ये बहस मजीद शिद्दत इख्तियार कर गई। दोनों रहनुमाओं के दरमियान हाथापाई भी हुई। ये सारा वाक़या वज़ीर पूनम प्रभाकर और वज़ीर मोहम्मद अजहरुद्दीन की मौजूदगी में पेश आया। अगरचे के वहाँ मौजूद सीनियर रहनुमाओं ने सूरत हाल को संभालने की कोशिश की, लेकिन इजलास का माहौल कशीदा ही रहा। ताहम बादशाह फिरोज खान ने इस वाक़े पर माजरत कर ली, जिसके जवाब में उस्मान अल हाजरी ने भी फिरोज खान के माथे को चूमकर सुलह सफाई की। इस वाक़े पर सीनियर रहनुमाओं ने सख्त बरहमी जाहिर की है और इजलास को अचानक दरमियान में ही ख़त्म किया गया है। इस वाक़े ने तेलंगाना कांग्रेस में नज़्म ज़ब्त और बाहमी हम आहंगी पर कई सवालात खड़े किए हैं। कांग्रेस एमएलसी बालमोरी वेंकट ने हुकूमत के व्हिप अडंकी दयाकर के हमरा डीजीपी सीवी आनंद से मुलाकात करते हुए बीआरएस लीडर बालका सुमन के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई। ज़रा ने बताया कि कांग्रेस एमएलसी बालमोरी वेंकट ने हुकूमत के व्हिप अडंकी दयाकर के हमरा आज हैदराबाद में डीजीपी सीवी आनंद से मुलाकात करके बीआरएस के सीनियर लीडर बालका सुमन की जानिब से दिए गए हालिया बयानात पर शदीद एतराज़ किया। इस दौरान एमएलसी ने डीजीपी को बताया कि बालका सुमन की जानिब से हाल ही में किए गए तबसरे इंतहाई इश्तियाल अंगेज नौयत के हैं। उनका कहना है कि इस तरह के बयानात न सिर्फ सियासी शाइस्तगी के खिलाफ हैं, बल्कि उनसे रियासत में अमन अमान की सूरत हाल ख़राब होने का खदशा भी पैदा हो गया है। एमएलसी बालमोरी वेंकट और हुकूमत के व्हिप अडंकी दयाकर ने पुलिस हुकाम से मुतालबा किया कि बालका सुमन के गैर जिम्मेदाराना बयानात का नोट लिया जाए और उनके खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई की जाए। वफ्द ने कहा कि बीआरएस लीडर जानबूझकर अवामी जज्बात को भड़का रहे हैं ताकि सियासी फ़ायदा उठाया जा सके, जिसे किसी सूरत में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। डीजीपी से मुलाकात के बाद कांग्रेस कायदीन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि उन्हें उम्मीद है कि पुलिस इंतजामिया इस मामले की संगीनी को समझते हुए कार्रवाई करेगी ताकि रियासत का अमन अमान बरकरार रहे। ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर पूनम प्रभाकर ने जगतियाल आरटीसी डिपो के ड्राइवर अशोक की मुलाजिमत से बरतरफी का मामला सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद फौरन मुदाखलत करते हुए ड्राइवर की बहाली के अहकामात जारी कर दिए। सोशल मीडिया के दबाव के बाद रियासती हुकूमत ने अपना फैसला वापस लेते हुए आरटीसी ड्राइवर की खिदमत को बहाल कर दिया। आपको याद दिला दें कि मुकामी कांग्रेस लीडर की शिकायत पर महकमा आरटीसी के मुकामी हुकाम ने जल्दबाजी का मुजाहरा करते हुए जगतियाल के आरटीसी ड्राइवर अशोक को मुलाजिमत से बरतरफ कर दिया था। ताहम सोशल मीडिया पर इस कार्रवाई के खिलाफ शदीद रद्द अमल सामने आया था और उसे गैर मुनसिफाना करार दिया जा रहा था। इस मामले पर ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर पूनम प्रभाकर ने वजाहत पेश करते हुए कहा कि आरटीसी ड्राइवर अशोक को उनकी ड्यूटी पर बहाल करने के अहकामात जारी कर दिए हैं। तहकीकात में ये बात सामने आई कि ड्राइवर का अमल कोई संगीन जुर्म नहीं था। इसके बावजूद मुकामी हुकाम ने जल्दबाजी में उन्हें बरतरफ कर दिया है। पूनम प्रभाकर ने बताया कि उन्होंने ये हिदायत दी कि ड्राइवर को मुअत्तल नहीं किया जाए। ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर ने न सिर्फ ड्राइवर की बहाली पर इत्तेफाक किया है, बल्कि उन्होंने ड्राइवर को बरतरफ करने में जल्दबाजी दिखाने वाले डिपो मैनेजर के खिलाफ भी सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया है और डिपो मैनेजर को फौरी तौर पर दूसरे डिपो में तबादला करने के अहकामात जारी कर दिए हैं। हुकूमत के इस फैसले के बाद आरटीसी मुलाजमीन और अवामी हल्कों में इत्मीनान पाया जा रहा है। कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के याकूतपुरा एमएलए जाफर हुसैन मेराज ने मादनापेट की कदीम ईदगाह का दौरा करते हुए वहां किए गए ईद की नमाज के इंतजामात का जायजा लिया। बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी सदर कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत और क़यादत में ईद उल अज़हा के लिए तमाम तर इंतजामात कामयाबी के साथ मुकम्मल किए गए हैं। इसी सिलसिले में याकूतपुरा के एमएलए जाफर हुसैन मेराज ने आज मादनापेट की कदीम ईदगाह का दौरा करते हुए वहां किए गए इंतजामात का जायजा लिया। आपको बता दें कि ईदगाह में शामियाने नस्ब करने के तमाम काम मुकम्मल किए जा चुके हैं। फर्श के कामों को भी आज शाम तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। बताया जाता है कि कल सुबह ठीक 9 बजे ईद उल अज़हा की नमाज अदा की जाएगी।
اس موقع پر عوامی سہولت اور حفاظت کو مد نظر رکھتے ہوئے مختلف محکموں کے اعلیٰ حکام بھی موجود تھے، جن میں واٹر ورکس، GHMC، ٹریفک پولیس اور لا اینڈ آرڈر پولیس کے ذمہ داران شامل ہیں۔ گرماگوڑا کے سابق کارپوریٹر شفاعت بھی اس دوران موجود رہے۔ انہوں نے انتظامات کو مزید بہتر بنانے کے لیے عملی تعاون کیا۔ مرکزی وزیر بنڈی سنجے کمار کے بیٹے بنڈی سائی بھگیرتھ کے خلاف درج پاکسو کیس میں اہم پیش رفت ہوئی۔ پولیس نے ملزم کو چلاپلی سینٹرل جیل سے اپنی تحویل میں لے لیا۔ بنڈی سنجے کے بیٹے بنڈی سائی بھگیرتھ کے خلاف درج پاکسو کیس میں ایک اہم پیش رفت ہوئی۔ پولیس نے تفتیش کو آگے بڑھانے اور کیس سے جڑے اہم شواہد اکٹھا کرنے کے لیے عدالت سے بنڈی سائی بھگیرتھ کو اپنی تحویل میں لے لیا۔ پولیس حکام نے ضروری قانونی کارروائی کرنے کے بعد بنڈی سائی بھگیرتھ کو چلاپلی جیل سے 3 روزہ پولیس تحویل میں لیا ہے۔ پولیس کی ٹیم اب 3 دن تک ملزم سے پوچھ گچھ کرے گی۔ اس دوران ان تمام پہلوؤں کا احاطہ کیا جائے گا جو اس کیس کی تحقیقات کے لیے اہم ہیں۔ پولیس اس بات کا بھی پتہ لگانے کی کوشش کرے گی کہ آیا اس معاملے میں کوئی اور بھی ملوث ہے یا نہیں۔ واضح ہے کہ اس کیس کی حساس نوعیت کے پیش نظر پولیس انتہائی محتاط انداز میں تحقیقات کر رہی ہے۔ 3 روزہ تحویل مکمل ہونے کے بعد پولیس ملزم کو دوبارہ عدالت میں پیش کرے گی، جہاں تفتیش کے دوران ہونے والی پیش رفت سے عدالت کو آگاہ کیا جائے گا۔ پرانے شہر کے علاقے دبیرپورہ میں ٹریفک جام کے مسئلے پر زیپٹو سٹور کے ملازمین اور مقامی عوام کے درمیان زبردست جھگڑا ہوا۔ دونوں فریقین نے ایک دوسرے کے ساتھ مار پیٹ کی۔ ذرائع نے بتایا کہ دبیرپورہ میں واقع زیپٹو سٹور کے باہر ڈیلیوری بائکس کی پارکنگ اور اس کے نتیجے میں ہونے والی ٹریفک جام پر مقامی لوگوں نے اعتراض کیا، جس کے بعد تنازع شروع ہوا۔ بحث و تکرار کے دوران معاملہ اتنا بڑھ گیا کہ دونوں فریقین کے درمیان ہاتھا پائی اور جھڑپ شروع ہوئی، اور اس مار پیٹ کے نتیجے میں علاقے میں کافی دیر تک کشیدگی دیکھی گئی۔ اس مار پیٹ کی CCTV فوٹیج سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہو رہی ہے۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح سے معمولی تلخ کلامی نے ایک پرتشدد جھگڑے کی شکل اختیار کر لی۔ ویڈیو میں اسٹور کے ملازمین اور مقامی افراد آمنے سامنے دیکھے گئے۔ اس واقعے نے علاقے کے مکینوں کے لیے بھی مسائل پیدا کر دیے۔ مقامی لوگوں نے اس واقعے پر شدید ناراضگی ظاہر کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اس طرح کے اسٹورز کی وجہ سے سڑکوں پر پارکنگ اور ٹریفک کے قوانین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے اور عام لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ مقامی افراد نے پولیس انتظامیہ سے یہ مانگ کی ہے کہ وہ اس معاملے کی تحقیقات کرے اور سڑکوں پر ٹریفک جام کا سبب بننے والے ان اسٹورز کے خلاف سخت کارروائی کرے۔ حیدرآباد کے انچارج منسٹر پونم پربھاکر کی ہدایت کے بعد اسد نگر منڈل کے تحصیلدار نے پولیس کی بھاری نفری کے ہمراہ تالا گڈھا میں واقع وقف اراضی کا معائنہ کرتے ہوئے ناجائز قبضوں کا تفصیلی جائزہ لیا۔ متعلقہ عہدیداروں کو وقف اراضی پر قبضہ کرنے والوں کے خلاف فوری طور پر فوجداری مقدمات درج کرنے کی ہدایت جاری کی۔ کاروان حلقے کے تالا گڈھا علاقے میں واقع حضرت شاہ قلی بہادر رحمۃ اللہ علیہ کی مسجد، قبرستان اور درگاہ کی وقف اراضی پر ناجائز قبضوں کا معاملہ شدت اختیار کر گیا۔ اس معاملے پر کاروان حلقے کے کانگریس انچارج عثمان بن محمد الحاجری نے سخت موقف اختیار کیا ہے اور متعلقہ حکام سے فوراً کارروائی کی بھی اپیل کی ہے۔ عثمان بن محمد الحاجری نے حیدرآباد کے انچارج منسٹر پونم پربھاکر سے ملاقات کرتے ہوئے انہیں تالا گڈھا میں وقف جائیداد پر قابضین کی جانب سے وقف ملازمین کو ہراساں کرنے اور ان پر حملہ کرنے جیسے سنگین واقعات سے آگاہ کیا اور وزیر سے مطالبہ کیا کہ وہ پولیس، محکمہ مال اور GHMC کو فوراً ہدایت جاری کریں تاکہ لینڈ مافیا کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جا سکے۔ وزیر کی جانب سے دی گئی ہدایت کے بعد آج اسد نگر منڈل کے تحصیلدار نے پولیس کی بھاری نفری اور اپنی ٹیم کے ہمراہ تالا گڈھا میں واقع وقف اراضی کا دورہ کیا۔ تحصیلدار نے ناجائز قبضوں کا تفصیلی جائزہ لیتے ہوئے متعلقہ عہدیداروں کو واضح احکامات جاری کیے کہ وہ وقف اراضی پر قبضہ کرنے والوں کے خلاف فوراً فوجداری مقدمات درج کریں۔ اس موقع پر مقامی افراد اور تنظیموں کے نمائندوں کی ایک بڑی تعداد بھی موجود تھی، جن میں دکن وقف پروٹیکشن سوسائٹی کے نائب صدر مقبول بن عبداللہ الحاجری و دیگر موجود تھے۔ حج کا رکن اعظم وقوف عرفات مکمل کرنے کے بعد آج عازمین حج یوم نحر منا رہے ہیں۔ انہوں نے
मीना पहुंचकर सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी करते हुए बड़े शैतान को कंकरियां मारी। हज का रुकन आज़म वक़फ़ अरफात गुज़िश्ता रोज़ मुकम्मल कर लिया गया है और आज यानी 10 ज़िल हज को आज़मीन हज यौम नहर मना रहे हैं। लाखों की तादाद में आज़मीन मुज़दलिफ़ा से मीना पहुंच गए हैं और उन्होंने मीना पहुंचने के बाद सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी करते हुए बड़े शैतान को 7 कंकरियां मारी। आपको बता दें कि ये अमल हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उस सुन्नत की याद ताज़ा करता है जब उन्होंने शैतान को कंकरियां मारी थी। सऊदी हुकूमत और इंतज़ामिया की जानिब से इंतहाई शानदार इंतजाम किए गए हैं। जमरात के मुकाम पर भीड़ को कंट्रोल करने के लिए जदीद निगरानी का निज़ाम और मुख्तलिफ सतहों पर रास्ते बनाए गए हैं ताकि हुजाज बिला किसी रुकावट के अपना फरीज़ा अदा कर सके। सिक्योरिटी एहलकार, तिबी टीमें और रज़ाकार हर मोड़ पर आज़मीन की मदद के लिए मौजूद है। गर्मी की शिद्दत के पेश नज़र इंतजामिया की जानिब से पानी और दीगर सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाया गया है। आपको ये भी बता दें कि रमी के बाद आज़मीन हज अपना सर मुंडवाएंगे और एहराम की पाबंदियां ख़त्म हो जाएंगी, जिसके बाद वो मक्का मुकर्रमा जाकर तवाफ़ ज़ियारत करेंगे। हज के बाबरकत अयाम के दौरान मैदान अरफात से दिलों को छूने वाली वीडियो सामने आई। वीडियो में एक शख्स को जो कि एहराम की हालत में है अपनी बूढ़ी मां को अपनी पीठ पर उठाए मैदान अरफात में सफ़र करते देखा गया। आपकी स्क्रीन पर नजर आने वाला ये मंजर मैदान अरफात का है, जहां लाखों फर्जंदान तौहीद अल्लाह के हुजूर अपनी मग़फ़िरत की दुआएं मांग रहे हैं। उन लाखों अफराद के हुजूम में एक ऐसा मंजर भी देखा गया जिसने देखने वालों की आंखें नम कर दी। एक सादतमंद बेटा जो कि एहराम की हालत में है अपनी ज़ईफ़ माँ को पीठ पर उठाए मैदान अरफात का सफ़र तय कर रहा है। माँ की आंखों में इत्मीनान है तो बेटे के चेहरे पर अल्लाह की रज़ा और माँ की खिदमत का सुकून है। ये वीडियो हमें याद दिलाती है कि हज जैसे अजीम फरीज़े की अदायगी के साथ साथ वालिदैन ख़ास तौर पर माँ की खिदमत अल्लाह की रज़ा हासिल करने का कितना खूबसूरत ज़रिया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो सभी की माँ को सलामत रखे, उन्हें सेहत व तंदुरुस्ती दे और जिनकी माएँ इस दुनिया से रुखसत हो चुकी हैं अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मुक़ाम अता करे। ये वीडियो हमें याद दिलाती है कि हमें अपने वालिदैन की कदर करनी चाहिए, क्योंकि उनकी दुआएं ही हमारी दुनिया व आखिरत की कामयाबी का असल जीना है। वज़ीर ट्रांसपोर्ट पूनम प्रभाकर ने कुकटपल्ली बस डिपो में 60 नई इलेक्ट्रिक बसों का इफ्तिताह किया। आरटीसी के ज़रिए तमाम मुनक़िदा तक़रीब में वज़ीर मौसूफ़ ने शमा रोशन करके और झंडी दिखाकर बसों को रवाना किया। इस मौके पर एम कृष्णा राव, नवीन आरटीसी के मैनेजिंग डायरेक्टर नागी रेड्डी और दूसरे मौजूद थे। पूनम प्रभाकर ने खिताब करते हुए कहा कि ग्रीन चैलेंज के तहत आवाम को माहौल दोस्त इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ फराहम की जा रही हैं। हुकूमत का मकसद 2027 तक मजीद इलेक्ट्रिक बसें मुतारफ़ करके आलूदगी में नुमाया कमी लाना है। उन्होंने बताया कि इस वक्त रियासत में 960 इलेक्ट्रिक बसें चल रही हैं, जिनमें सिर्फ हैदराबाद शहर में 545 ईवी बसें आवाम को खिदमत फराहम कर रही हैं, जबकि इंटरसिटी खिदमत के तहत 580 बसें चलाई जा रही हैं। उन्होंने कहा कि मरकज़ी हुकूमत की स्कीम के तहत मजीद 2200 इलेक्ट्रिक बसें रियासत में आरटीसी के बेड़े में शामिल की जाएंगी। वज़ीर मौसूफ़ के मुताबिक अगर मजमूई तौर पर 3000 इलेक्ट्रिक बसें चलाई जाएँ तो 600 टन कार्बन डाइऑक्साइड के अखराज में कमी मुमकिन होगी। उन्होंने कहा कि हैदराबाद को दिल्ली की तरह आलूदा शहर बनने से बचाने के लिए ईवी गाड़ियों की हौसला अफजाई की जा रही है। मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने पुराने शहर में डबल बेडरूम मकानात की तामीर के लिए एक अहम कदम उठाया है। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने वज़ीर हाउसिंग पोंगुलेटी श्रीनिवास रेड्डी, वज़ीर अखिलती बहबूद मोहम्मद अजहरुद्दीन, MD हाउसिंग गौतम, RDO MROs और दीगर मुतल्लिक़ अहदेदारों के हमरा कुलसिमपुरा पुलिस क्वार्टर्स का दौरा किया, जहां इमारतें इंतहाई खस्ता हाल और रिहाइश के लिए गैर महफूज हो चुकी हैं। इस मौके पर मजलिस की जानिब से कुलसिमपुरा पुलिस क्वार्टर्स की अराजी पर जदीद डबल बेडरूम मकानात तामीर करने की तजवीज़ पेश की गई। वज़रा और हुक्काम ने यकीन दिलाया कि मुस्तहिक़ ख़ानदानों के फ़ायदे के लिए जल्द अज जल्द काम शुरू किया जाएगा। साथ ही मजलिस ने गोलकुंडा पुलिस क्वार्टर्स की अराजी पर भी डबल बेडरूम मकानात की तामीर की तजवीज़ पेश की, ताकि मुकामी अवाम को बेहतर और बावक़ार रिहाइश की सहूलत फराहम की जा सके। बैरिस्टर ओवैसी ने अवाम को महफूज और जदीद रिहाइशी सहूलतें फराहम करने की ज़रूरत पर जोर देते हुए मुतल्लिक़ा महकमेजात से इस अमल को
तेज करने की अपील की। अरे एमएलए साहब एमपीआई जी, अरे एमएलए साहब मैं शेड्यूल में डाले साहब, शेड्यूल में 7 डाले। एमएलए का एक साहब, इंटरव्यू हाँ, में मालूम है, तो ऐसा नहीं साहब। संगत ये क्या है कि ये लोग एमएलए साहब नहीं है। नहीं साहब, आज फर्स्ट प्लेस वही डाले थे साहब एक्चुअली। सारे 15 प्लेसेस दिए थे सर, बट सर वहाँ पे 3 एकड़ लैंड है गोलकुंडा में, हाँ रिपोर्ट करे सर साहब। और पूरा डिलेबरेट स्ट्रक्चर है पूरा। given sir, so now for this 3 hours we have made a ये मिनिस्टर बहुत शार्प इंटेलिजेंट है, बिठा के ये दिखाओ दिखा नहीं है, देख लिया उन्होंने डायनेमिक करो बोल के होता है, बोलो दिखा दो तुम्हारा फायदा होता। अरे जॉब सर्टिफिकेट में आरडीओ साहब अपन करे बोल के गरीबों घर बनाए बोल के समझो आरडीओ साहब आप ऐसा तो कैसा होता। that is the most satisfying. और क्या है हैदराबाद में घर, हैदराबाद के लोग मिला तो है क्यों, वरना उनका इकोनॉमी डिस्टर्ब होता है, उन बच्चों का स्कूल, उनका लाइवलीहुड डिस्टर्ब होता है। दूसरी जगह जॉब हो तो तुम कमा नहीं What सकते, we are experiencing in Kollur. नहीं जा रहे सर, कोई भी नहीं So जा we रहे। went back to the places from where they were allotted. बेगमपेट या खुदपुरा, so we पूछ रहे थे एक स्कूल तीसरा उन कुछ भी नहीं प्रॉब्लम, वो अपनी यहाँ बना के यहाँ जमीन है सर के पास। आदमी सब तो बोल रहे जमीन ही नहीं है हैदराबाद पे। साहब यू आर रिप्रेजेंटिंग गवर्नमेंट, नॉट ओनली हैदराबाद कलेक्टर। गवर्नमेंट का लैंड में जाके इस पे कब्जा करा तो आते नहीं आते, आप बोलो आप श्योर आते सर, इसके उसके वहाँ से नहीं साहब, अब उसके वहाँ से तो यहाँ तक पहुँचे ना साहब, आए ना साहब। मैं क्या बोल रहा हूँ, फायदा होता है ना गरीबों का, वो तो हम और गवर्नमेंट नहीं गवर्नमेंट का कमिटमेंट भी है हाउसिंग का। So we need to construct one. मिनिमम 10 to 15,000 मैं बोल रहा हूँ आपसे, आप ये कैबिनेट डिसीजन लेके सब ले लो आप लोग, दवा सर तोड़ देने का रखना भी नहीं है, सभी बने हुए कोई नहीं रह रहा इसमें, खत्म हो गया। एसीपी साहब भी बोल रहे पूरा डिलैपिडेटेड लिख के भी और रिपोर्ट भी भेज दिए। Some people are living there, but it is a very dangerous country. बस पुलिस की जरूरत नहीं है, पुलिस की जरूरत नहीं है, हम बड़े हिसाब से बोलो सर, ये देख के गोलकुंडा भी देख लो आप, गोलकुंडा दिखा देंगे जी। सर टाइम टाटा कर जाने का है, उतना क्या पुलिस की पूरा अपने को पैसे से लेंगे, यहाँ से कहा कि गोलकुंडा जाएंगे, गोलकुंडा देख के फिर अपना सेकंड स्पॉट जो वहाँ चले जाएंगे। वो करेंगे करें जो भाई आप बना दो, यहाँ पे खाली पड़ा हुआ है। urban housing will never become a success, even if you move them 3-4 kilometers. बहादुरपुर के मजलिस रुकन असम्बली मोहम्मद मुबीन ने सालेहीन कॉलोनी, संजय गांधी नगर और अतराफ में पीने के पानी की शदीद किल्लत पैदा करने वाली 16 इंच पाइपलाइन की मरम्मत के कामों का मुआयना किया। उन्होंने वाटर बोर्ड के हुकाम को हिदायत दी कि मरम्मत का काम जल्द मुकम्मल करते हुए आवाम को पानी की फराहमी फौरी बहाल की जाए। यह मायना बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत पर किया गया। पोक्सो मामले के मुलजिम बंडी भगीरथ को तहवील में लेने के लिए पुलिस चरलापल्ली जेल पहुंच गई। अदालत की जानिब से दी गई पुलिस तहवील के दौरान मुलजिम से मजीद पूछताछ की जाएगी। वज़ीर सैयद दामोदर राज नसीमा ने वाज़ेह किया है कि रियासत में एबोला का कोई मामला सामने नहीं आया है और आवाम को अफवाहों से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने कहा कि एहतियाती तदाबीर के तौर पर शमशाबाद एयरपोर्ट पर मुसाफिरीन की स्क्रीनिंग की जा रही है। हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए गांधी हॉस्पिटल में 10 बिस्तरों पर मुश्तमिल आइसोलेशन वार्ड और 24 घंटे एम्बुलेंस खिदमात भी फराहम की गई हैं।
حیدران رنگا ریڈی ضلع میں 2 جھیلوں کو بڑے پیمانے پر غیر مجاز قبضوں سے آزاد کرواتے ہوئے تقریباً 34 ایکڑ اراضی محفوظ کر لی، جس کی مالیت تقریباً 4000 کروڑ روپے بتائی جا رہی ہے۔ ادارے نے خانمبیٹ میں واقع عدولہ کنٹا جھیل کے 6.05 ایکڑ رقبے کو بحال کیا اور متصل 5.16 ایکڑ سرکاری اراضی کو بھی محفوظ کیا۔ اسی طرح کوکاپیٹ کے کوتا چیرو جھیل کے اطراف سے غیر مجاز قبضوں کو ہٹا کر 22 ایکڑ اراضی محفوظ کی گئی۔ حکام نے جھیلوں کی حد بندی کرتے ہوئے باڑ لگانے کا عمل بھی شروع کر دیا ہے۔ یہ کارروائی مقامی عوام کی شکایات کے بعد محکمہ مال، آبپاشی اور بلدی اداروں کے اشتراک سے انجام دیا گیا۔ اڈوپی اپہار میں فوڈ سیفٹی ٹیموں کے معائنے کے دوران سنگین صفائی اور حفظان صحت کی خلاف ورزیاں سامنے آئی۔ حکام کے مطابق کچن میں کاکروچ اور مکھیاں پائی گئیں، فرش پھسلن زدہ تھا اور نکاسی آب کا نظام خراب تھا۔ پکا ہوا کھانا غیر محفوظ انداز میں رکھا گیا تھا، جبکہ عملہ بغیر ہیئرنیٹ اور ماسک کے کام کرتا پایا گیا۔ ریسٹورنٹ کا فوڈ لائسنس بھی میعاد ختم ہونے کے باوجود استعمال کیا جا رہا تھا۔ حکام نے فوری کارروائی کرتے ہوئے باسی ویج بریانی اور منچورین ضائع کر دی۔ ریسٹورنٹ کو بند کر دیا گیا۔ معائنے میں ادارے کو 116 میں سے صرف 40 نمبر حاصل ہوئے۔ سابق ریاستی وزیر و سنت نگر کے رکن اسمبلی تھلسانی سرینواس یادو کی جانب سے پہلوانوں کی تربیت کے لیے بہتر سہولتیں فراہم کرنے کے اعلان کا خیر مقدم کرتے ہوئے حیدرآباد ریسلنگ ایسوسی ایشن کے صدر نشین سرینواس یادو نے کہا کہ حیدرآباد ہمیشہ سے پہلوانوں کا مرکز رہا ہے۔ بشیر باغ میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ شہر کی 98 تربیتی اکیڈمیوں میں میٹ کے بشمول بنیادی سہولتوں کی کمی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اس سلسلے میں تھلسانی سرینواس یادو سے نمائندگی کی گئی تھی، جس پر انہوں نے تمام ضروری سہولتیں فراہم کرنے اور قومی سطح کے مقابلوں میں شرکت کرنے والے کھلاڑیوں کے اخراجات برداشت کرنے کا وعدہ کیا۔ انہوں نے ایل بی اسٹیڈیم میں بڑے پیمانے پر ریسلنگ ٹورنامنٹ کے انعقاد کی بھی یقین دہانی کروائی۔ اس سلسلے میں ایسوسی ایشن کے نائب صدر سلام خان، صدر سنتوش، سیکریٹری اسلم خان، خالد اور حامد بھی موجود تھے۔ حیدرآباد وجے واڑہ قومی شاہراہ نمبر 65 پر حیات نگر کے قریب آج صبح ایک خوفناک سڑک حادثہ پیش آیا، جہاں ایک لاری نے کنٹینر ٹرک کو پیچھے سے زبردست ٹکر دے دی۔ حادثے کی شدت کے باعث کنٹینر کا ایک حصہ ٹوٹ گیا، جبکہ لاری کا اگلا حصہ بھی مکمل طور پر تباہ ہو گیا۔ حادثے کے نتیجے میں شاہراہ پر تقریباً 1 کلومیٹر تک ٹریفک جام کی صورتحال پیدا ہو گئی۔ اطلاع ملتے ہی پولیس وہاں پہنچی اور پھنسے ہوئے زخمیوں کو نکالنے کی کوششوں کا آغاز کر دیا۔ ٹریفک کو سروس روڈ کی طرف موڑ دیا گیا۔ ضلع منچریال میں انشورنس رقم کے لیے قتل کا ایک سنسنی خیز معاملہ سامنے آیا۔ ڈی سی پی اے بھاسکر کے مطابق ملزمہ بھارتی نے اپنے عاشق سریندر کے ساتھ مل کر اپنے شوہر 40 سالہ سائی کمار کا قتل کرنے کی سازش رچی، کیونکہ وہ دونوں کے ناجائز تعلقات میں رکاوٹ سمجھا جا رہا تھا۔ تحقیقات میں انکشاف ہوا کہ ملزمین نے تقریباً 1 سال پہلے سائی کمار کے نام پر تقریباً 2 کروڑ روپے کی لائف انشورنس پالیسی کروائی تھی۔ بعد ازاں قتل کی واردات انجام دینے کے لیے سپاری گینگ کی خدمات حاصل کی گئی۔ پولیس کے مطابق 22 مئی کو سائی کمار کو شراب نوشی کے بہانے بلایا گیا، جہاں رام ملیش اور اس کے ساتھی رام کمار نے آہنی ہتھوڑے سے اس کے سر پر حملہ کیا۔ بعد ازاں لاش کو سڑک کنارے پھینک دیا گیا تاکہ معاملہ سڑک حادثہ معلوم ہو۔ تحقیقات کے دوران پولیس نے پوری سازش بے نقاب کرتے ہوئے بھارتی، سریندر، رام ملیش اور سری رام کمار کو حراست میں لے لیا۔ ای ڈی نے کیرلا کے سابق وزیر اعلیٰ پنارائی وجین کی رہائش گاہ کے بشمول 12 مقامات پر دھاوے کیے ہیں۔ یہ کارروائی ایکسالوجک سی ایم آر ایل معاملے میں ان کی بیٹی وینا سے متعلق تحقیقات کے سلسلے میں کی جا رہی ہے۔ اوڈیشہ میں ایک دل دہلا دینے والا واقعہ پیش آیا، جہاں ایک کم سن لڑکا اسکول وین سے اترنے کے فوری بعد سڑک پار کرنے کے لیے اچانک دوڑ پڑا اور سامنے سے آنے والی مہندرا ٹرک کو نہیں دیکھ سکا۔ عین وقت پر ٹرک ڈرائیور نے حاضر دماغی کا مظاہرہ کرتے ہوئے فوری بریک لگا دی، جس کے باعث لڑکے کی جان بچ گئی۔ حادثے میں بچے کو معمولی زخم آئے۔ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھنے کے بعد صارفین ڈرائیور کی چوکسی اور بروقت رد عمل کی بھرپور ستائش کر رہے ہیں۔ ساتھ ہی والدین پر زور دیا جا رہا ہے کہ وہ بچوں کو سڑک پار کرنے کے درست اصول ضرور سکھائیں۔ سعودی عرب کے جنرل اتھارٹی برائے شماریات کے مطابق حج 2026 کے دوران 17,07,301 عازمین نے فریضہ حج ادا کیا، جو گزشتہ سال کے مقابلے میں 2% زیادہ ہے۔
ان میں 15,46,000 سے زائد بیرون ملک سے آئے، جبکہ 1,60,000 سے زائد سعودی شہری اور مقامی افراد شامل ہیں۔ اعداد و شمار کے مطابق 52.3% مرد اور 47.7% خواتین نے حج ادا کیا۔ 165 ممالک کے عازمین نے حج میں شرکت کی، جبکہ مکہ روٹ انٹینشو سے تقریباً 3,88,000 حجاج نے فائدہ اٹھایا۔ حج انتظامات کے لیے 4,41,000 سے زائد کارکن اور 26,000 سے زائد والنٹیئرز خدمات انجام دے رہے ہیں۔ اتر پردیش کے سنبھل میں ایک دل دہلا دینے والا واقعہ پیش آیا، جہاں سہیل نامی 18 سالہ نوجوان کو اس کے ہی دوست نے سوئمنگ پول میں ڈبو کر ہلاک کر دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ پرانی دشمنی کے باعث ملزم نے سہیل کو پانی میں زبردستی دبائے رکھا۔ نوجوان سانس لینے کے لیے جدوجہد کرتا رہا، لیکن ملزم نے تقریباً 2 منٹ تک اسے پانی کے اندر دبائے رکھا، جس کے نتیجے میں اس کی موت ہو گئی۔ اس واقعے کی CCTV فوٹیج سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے۔ شیخ تمیم بن حمد الثانی نے آج عید الاضحیٰ کی نماز لوسیل میں ادا کی۔ اس موقع پر اعلیٰ سرکاری عہدیدار، وزراء اور معزز شخصیات بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطا پور۔